इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान के मेडिकल और हंगामी बुनियादों के हवाले से अहम तरीन दरख्वास्त की समाअत के लिए मुकर्रर की गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ अहम तरीन दरख्वास्त सुनने के लिए हंगामी बुनियादों के ऊपर मामला देखने के लिए अहम तरीन समाअत के हवाले से मुकर्रर कर दी गई है। इमरान खान को मौजूदा जंगी सूरत हाल पेश नज़र और मेडिकल बुनियादों के ऊपर और कल हुकूमती अहम तरीन नुमाइंदों की जानब से इमरान खान को पेरोल के ऊपर रिहा करने के हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट इस वक्त जारी है। शहर इक़्तिदार में बड़ी अहम तरीन तब्दीलियाँ अचानक देखने को मिल रही हैं। इमरान खान को मेडिकल बुनियादों और मौजूदा जंगी सूरत हाल के पेश नज़र मुमकिन तौर पर इमरान खान को रिहा करने का हुक्म भी जारी हो सकता है। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर शाह दस्तूर, जहाँ पे इस्लामाबाद के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला पहुँचना शुरू हो चुके हैं। अलीमा खान और उनकी दीगर बहनें, इमरान खान की बहनें, वो भी यहाँ पे पहुँचने वाली हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम, सीनियर कानूनदान और पार्लियामेंटेरियंस भी यहाँ पहुँचने वाले हैं। अहम तरीन केस की समाअत होने जा रही है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील मुर्तज़ा तुरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तुरी साहब, थोड़ा माजरत चाहता हूँ, ऊंचा बोलना पड़ेगा। ये बताइएगा कि एक अहम तरीन केस की समाअत कहा जा रहा है। कल हुकूमत भी ये कह रही थी कि इमरान खान को पेरोल के ऊपर रिहा किया जा सकता है, और अब सुप्रीम कोर्ट के बाद ये दरख्वास्त रिजेक्ट होके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आई कि इमरान खान को हंगामी बुनियादों के ऊपर सेहत के जो मसाइल हैं उनके मेडिकल बुनियादों के ऊपर जो है उनको शिफा हॉस्पिटल से उनका इलाज करवाया जाए। तो आज केस के अहम ग्राउंड्स क्या होंगे इस हवाले से? थैंक यू, शुक्रिया। बात यह है कि अगर सुप्रीम कोर्ट को पहले तो ये सुप्रीम कोर्ट को करना चाहिए था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जब रिपोर्ट जमा हुई, फ्रेंड ऑफ द कोर्ट ने रिपोर्ट जमा की, तो उस वक्त चीफ जस्टिस को एक सख्त आर्डर पास करना चाहिए था। लेकिन चीफ जस्टिस ने आर्डर पास किया, लेकिन उस आर्डर की जो है ना तामील ना हो सकी। उसी वक्त इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल में शिफ्ट करना चाहिए था, क्योंकि एक आंख का मसला नहीं है। आंख का मसला जब शुरू हुआ तो वो पूरी टेस्ट वगैरह करके पता चल सकता है कि वो मसला कहाँ से शुरू हुआ। तो आज जो केस लगा है ये बहुत अहम है, बहुत इम्पोर्टेंट है। एक तरफ हमारे पूरी दुनिया में जो आलम इस्लाम की लड़ाई चल रही है काफरों के साथ, और वो भी एक अकेला तन्हा मुल्क जो लड़ रहा है इस टाइम, तो उसमें पाकिस्तान का एक अहम रोल हो सकता है। और वो रोल कौन अदा कर सकते हैं? वो रोल अदा कर सकते हैं इमरान खान साहब। इमरान खान साहब को अगर रिहा किया जाए तो ये बहुत बेहतर होगा सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए। दूसरी तरफ आपका अफ़गानिस्तान के साथ भी लड़ाई जारी है। तीसरी तरफ आपके साथ जो हमारा दुश्मन देश है, दुश्मन मुल्क है, वो भी तैयार है इस मामले के लिए कि कोई हाथापाई शुरू कर ले। क्योंकि आपको पिछले दिनों पता चला कि उनके जो तैयारे हैं वही तैयारे जो हमने 5-6 गिराए थे, वो दोबारा कोई बॉर्डर के ऊपर आए हुए थे। तो लिहाजा इमरान खान का रिहा होना इतना ज़रूरी है कि अगर वो इमरान खान को इस पे रिहा ना किया जाए पेरोल पे, तो इनके मामलात और भी ख़राब हो सकते हैं। क्योंकि पाकिस्तान में कोई ऐसा लीडर है ही नहीं कि वो कोई ऐसा किरदार अदा करे। इमरान खान साहब है, पहले भी इसने एब्सोल्युटली नॉट कहा, और वो एब्सोल्युटली नॉट कहा तो वो बेहतर था। क्योंकि आज भी अगर ईरान काफिर मुल्कों के साथ, अमेरिका के साथ लड़ रहे हैं, और बाकी इस्लामी ममालिक जिन लोगों ने अड्डी दी हैं, वो अड्डों के ऊपर भी जब ये मिज़ाइल फेंकते हैं तो वो इस्लामी ममालिक जो अरब ममालिक हैं वो रोते हैं कि हमारे ऊपर मिज़ाइल आ रहे हैं। भाई मिज़ाइल क्यों नहीं आएंगे? आपने अड्डी किस लिए दिए? अड्डे ना देते तो आप ईरान का साथ देना चाहिए, क्योंकि आप मुस्लिम कंट्री है। लेकिन सिर्फ तनहा एक ईरान जो लड़ रहे हैं, जिसके हमारे एक अजीम लीडर ईरान के, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा का लीडर शहीद हो गया है, उसके ऊपर सिर्फ पाकिस्तान में जो मुजाहरे हुए हैं उनके ऊपर भी सीधा गोलियाँ चलाई गई है। अभी रिपोर्ट आई हुई है कि 37 बंदा शहीद हो चुका है, और काफ़ी जो हमारे यंग लड़के हैं वो जेलों में बंद है, गिरफ्तार कर चुके हैं। उनको कल मुझे ये भी पता चला कि 3 दिन जिस्मानी रिमांड भी दे चुके हैं। अच्छा, तुरी साहब ये बताइएगा कि आज जो मेडिकल बुनियादों के ऊपर इमरान खान साहब के हवाले से कोई बड़ा हुक्म जारी किया जा सकता है? दूसरी तरफ आज क्या दरख्वास्त के साथ ये भी चीफ जस्टिस को बताएंगे कि खित्ते की सूरत हाल के लिए इमरान खान का बाहर आना
خاص کر افغان بارڈر کو خاموش اور امن میں لانا، اس خطے کو امن میں لانا، ایران کے ساتھ معاملات کو ٹھیک کرنے میں عمران خان صاحب اہم ترین رول ادا کر سکتے ہیں اگر ان کو باہر لایا جاتا ہے. تو آج کی درخواست کے ساتھ یہ بھی آپ گراؤنڈ کے ساتھ یہ مینشن کریں گے؟ میرا خیال ہے مشکل ہے، کیونکہ جو پٹیشن فائل ہوئی ہے وہ پٹیشن میڈیکل کی بیس پہ ہے کہ عمران خان کو میڈیکل سہولیات دی جائے اور ان کو فوری جو ہے نا شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کیا جائے. چونکہ ہمارا مطالبہ شروع والے دن سے چل رہا ہے، ہم سپریم کورٹ کے سامنے بھی احتجاج کرتے ہیں. ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کی سارے ٹیسٹ کی جائے اور سارے جو ہے نا شفا انٹرنیشنل ہسپتال میں شفٹ کیا جائے تاکہ ان کا فوری طور پر کمپلیٹ علاج ہو سکے. ہمارا صرف ایک ہی مطالبہ ہے. اب دوسری مطالبہ یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ چاہے تو وہ گورنمنٹ خود بھی اس کو پے رول پہ، کیونکہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ پے رول پہ رہا کیا جائے. آپ کو پتہ ہے، یاد ہے کہ پچھلی بار بھی ہم نے کوثر صاحب نے ایک پٹیشن فائل کی. وہ پٹیشن ہماری جو ہے نا وہ خارج اس لیے ہوئی کہ عدالت نے ہمیں یہ کہا کہ گورنمنٹ کا کام ہے، گورنمنٹ آپ کو پے رول پہ رہا کیا جا سکتا ہے. تو لہٰذا آج ہماری صرف بات ہوگی عمران خان کی اس پہ میڈیکل بیس کے اوپر شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل شفٹ کرنے کی، تاکہ اس کو پوری کی پوری جو ہے نا میڈیکل فیسلٹیز فراہم ہو اور اس کا پورا علاج کیا جائے. اچھا، اگر آج کوئی بڑا حکم جاری کیا جا سکتا ہے اس حوالے سے، تو کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ عمران خان صاحب کو اس عدالتی احکامات کے بعد جو ہے وہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں ان کو منتقل کیا جائے گا؟ دیکھو، اگر یہ چاہتے ہیں تو پھر تو کیا جائے گا، ورنہ سپریم کورٹ نے بھی بہت بڑا آرڈر کیا تھا کہ یہ بھی کہا تھا کہ جب ہم نے تیسری بار ایک ریکویسٹ کی کہ خان صاحب کو کتابیں بھی نہیں دی جا رہی، تو چیف جسٹس، میں بالکل اس کورٹ میں موجود تھا، چیف جسٹس نے کہا کہ کتابیں اس لیے ابھی نہیں بیچتی کیونکہ ان کی آنکھ خراب ہے، تو کتابیں وہ پڑھ بھی نہیں سکتے. تو لہٰذا اس بیس پہ اگر آج یہ پٹیشن فکس ہوئی ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ جو آرڈر ہوگا اس کی تعمیل ہوگی اور خان صاحب کو آج ہی دن میں شفا انٹرنیشنل شفٹ کیا جا سکتا ہے. اور اگر آج یہ درخواست اللہ نہ کرے کہ خارج ہوتی ہے تو پھر آپ کے پاس اگلا گراؤنڈز کیا ہوں گے؟ اگر خارج ہوتی ہے تو پھر ہمارا جو ہے نا یہ میرا لیفٹ ہینڈ جہاں جاتا ہے وہاں سپریم کورٹ موجود ہے، بالکل ہی آمنے. یہ درخواست تو وہیں سے آئی تھی سر. تو بس پھر وہاں، کیونکہ ہمارے پاس تو کوئی اور فورم ہے ہی نہیں، سپریم کورٹ ہی جانا پڑے گا دوبارہ کہ ہماری وہاں بھی سنوائی ہو. اگر نہ ہو تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی والے سڑکوں پر آتے ہیں، پرامن احتجاج کے لیے بھی آتے ہیں. اس کے باوجود اگر نہیں ہوتا پھر اللہ ہی دیکھ رہا ہے. اس کا پھر حال یہی ہوگا، ان حالات کے باوجود بھی اگر یہ آرڈر نہیں کرتے. پوری دنیا میں حالات کشیدہ ہے اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ بہت برے حالات ہیں. ایران کی جب لڑائی شروع ہو گئی، ابھی آپ کے ساتھ نہ پیٹرول کی اتنی بھاری مقدار موجود ہے، بلکہ پوری دنیا میں پیٹرول بالکل ختم ہو جائے گا. آپ کی گاڑیاں رک جائے گی، آپ کی جب گاڑیاں رک جائے گی، پایا جام ہو جائے گا تو معیشت فارغ ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ. یہاں پہ جو مرتضیٰ توری ہیں، ان کے اہم ترین بیانات آپ نے سنے ہیں. آج اہم ترین کیس ہے خاص کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی میڈیکل بنیادوں کے اوپر کیا ان کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں ان کا معائنہ کروانے کے لیے منتقل کیا جا سکتا ہے. اہم ترین سماعت تو تھوڑی دیر تک یہاں پہ ہونے والی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم یہاں پہ پہنچنے والی ہے. مرتضیٰ توری صاحب بھی یہاں پہ پہنچ چکے ہیں اور یہ جیسے کوئی بڑی ڈیولپمنٹ آتی ہے اب تک لازمی پہنچاتے رہیں گے.